बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। व्यूअर्स अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ जो कि तारीख़ पाकिस्तान के हवाले से है उसका हम सिलसिला शुरू कर रहे हैं। उसमें आज मैं सबसे पहले पाकिस्तान के 4 मकबूल तरीन अवामी लीडर्स का तारफ़ आपके सामने रखूँगा। वैसे तो पाकिस्तान की बड़ी बदकिस्मती रही है कि इसमें सियासी दौरे हुकूमत बहुत ही काम रहा है। ज़्यादातर जो है वो मिलिट्री हुकूमतें यहाँ पे कायम रहीं और जो थोड़े बहुत सियासी दौर भी आए उनमें भी हम देखते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का किरदार जो है वो बहुत ज़्यादा रहा। हम किसी भी हुकूमत को सिवाय चंद एक अदवार के नहीं कह सकते कि वो प्योर सियासी दौर थे। तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने उन 4 बुनियादी अवामी और मकबूल तरीन लीडर्स का तारुफ़ कराऊँगा जिनको वाक़तन पाकिस्तान की आवाम ने बहुत पसंद किया, उनके साथ मोहब्बत की और मोहब्बत की इंतहा तक गई। वो गो के उनमें से कुछ लोग तो वो हैं जिनको हम कह सकते हैं कि उनको सभी ने पसंद किया। जैसे इस पाकिस्तान के सबसे पहले मकबूल तरीन लीडर जो हैं, जो कि पाकिस्तान जो बना था उस वक्त उसको बानी पाकिस्तान कहते हैं, और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जो है वो बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद में भी अगर हम देखा जाए तो मुसलमानों की वाहिद मकबूल तरीन अवामी शख्सियत थे। आप के साथ लोगों की इस कदर मोहब्बत थी कि जो 1946 के इलेक्शन हुए तो उसमें तमाम तर इंडिया में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो है वो तकरीबन 90 से 95% जो सीटें हैं उसने जीती हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि मुस्लिम लीग चूँकि उसके सदर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह थे तो उनकी किस कदर अवाम में पज़ीराई थी। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह अपने किरदार के एतबार से, अपनी गुफ्तार के एतबार से वो एक मिसाली शख्सियत हमें इस दौर में नज़र आते हैं। बज़ाहिर वो कोई बहुत बड़े आलम फाजल नज़र नहीं आते थे, एक कानूनदान थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनकी शख्सियत में जो खूबियाँ थी कूट कूट कर भरी हुई थी। आपके साथ आपके इस रवैये की बुनियाद पे, आपकी इन खूबियों की बुनियाद पे लोग आपसे बेइंतहा मोहब्बत करते थे। यहाँ तक कि एक रवायत में आती है कि भाई एक दफ़ा एक शख्स जो है वो अनपढ़ था, वो क़यादत की तकरीर सुनने आया तो उससे किसी ने पूछा कि भाई ये तो अंग्रेज़ी में तकरीर कर रहे हैं और तुम्हें तो अंग्रेज़ी नहीं आती तो तुम क्यों आए सुनने के लिए। तो शख्स कहने लगा, हाँ यार ये बात तो ठीक है कि ये बात इसकी मुझे समझ नहीं आ रही, लेकिन एक बात तो पक्की है कि ये जो भी कहता है सच कहता है। ये देखें कि ये बहुत बड़ी एक किसी आदमी के कॉम्प्लीमेंट्स हैं। और पूरी आवाम जो थी कायद-ए-आज़म की दयानतदारी, शुजाअत और उनकी जो किरदार की पुख्तगी है उसके ऊपर कायल थी और उनको पक्का यकीन था कि कायद-ए-आज़म ही वो वाहिद लीडर हैं जो अंग्रेज़ों के हाथ में बिक नहीं सकते, जो किसी तरह से खौफ में नहीं आ सकते। अपनी बहादुरी और दलेरी और शुजाअत और दयानत और शराफत के एतबार से उनका कोई मद्दे मुकाबल नहीं है। तो अल्लाह तबारक तआला ने कायद-ए-आज़म की सरपरस्ती में वो काम जो उलमा नहीं कर सके वो कर दिखाया। और बड़ी बदकिस्मती मैं समझता हूँ इसके ऊपर एक अलग एपिसोड होगा कि इस कद के इतने बड़े इंसान को हमने उसकी कदर ना की, और कायद-ए-आज़म की जो पाकिस्तान बनने के बाद जो कदर की जानी थी और जिस तरह से पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की हुकूमतों को उनके इलाज और मुआवजे के लिए बहुत ज़्यादा तवज्जो करने की ज़रूरत थी, वो नहीं की। कि यहाँ तक कि ये एक मुहिम्मा है कि कायद-ए-आज़म को ज़ियारत रेजिडेंसी से उठा के जब कराची लाया गया तो किस तरह उनकी गाड़ी ख़राब हुई और किस तरह से उनकी कसब पुरसी में वफ़ात हुई। ये अपनी जगह पे एक बहुत साहनिया है और बहुत तकलीफ़ दह अमर है जिसके ऊपर बदकिस्मती से हमारी रियासती मशीनरी ने कभी भी उसकी तहकीकात नहीं करवाई। और इस तरह से हमने अपने एक बुलंद सीरत और प्यार करने वाले और हिम्मत वाले अपने लीडर को गवा दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अब मैं आपको एक बात जो कहना चाह रहा हूँ कि कायद-ए-आज़म की सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो अपने किरदार और गुफ्तार के अंदर बड़े खूबसूरत थे, वज़ादार थे, और उनकी इस खूबी की वजह से वो बहुत बड़ी बड़ी बातें जो है वो टाल दिया करते थे। इसके बाद
اب ہم دوسرے لیڈر کا ذکر کرتے ہیں جو پاکستان میں مقبول ترین لیڈر کہا جا سکتا ہے، وہ عمران خان ہیں۔ عمران خان کو اس وقت کے سروے جو بتاتے ہیں کہ پاکستان کی کم از کم 60 سے 70% آبادی جو ہے ان کو پسند کرتی ہے، اور وہ بھی اپنی جگہ پہ بڑے دلیر اور بہادر پاکستان کے سابق کرکٹر ہیں۔ 1992 کا ورلڈ کپ جو ہے کرکٹ کا انہوں نے جیتا، اس کے بعد انہوں نے شوکت خانم کا پروجیکٹ جو شروع کیا، اور وہ ایک ایسی تھا کہ ایک خواب کی بات تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی وہ مصمم ارادے اور اپنی کوشش کی وجہ سے اس کو کر دکھایا۔ آج اللہ کے فضل و کرم سے تیسرا ہسپتال بن رہا ہے۔ انہوں نے رفائی کاموں کے ساتھ پھر سیاست میں جب حصہ لینا شروع کیا تو وہ 1996 سے آج تک تقریباً 27 سال کا ان کا سفر ہے، اور وہ مسلسل جدوجہد کرتے کرتے ہوئے یہاں تک پہنچے۔ عمران خان کی اور قائد اعظم کی جو سب سے بڑی مماثلت یہ ہے کہ یہ گو کہ قائد اعظم ایک غیر متنازع شخصیت ہیں، ان سے سارے لوگ پیار کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ محبت اور پیار کے ساتھ ساتھ ان کی ذات کے اندر کوئی ایسا گوشہ نہیں پایا جاتا جس کے اوپر کوئی اعتراض کر سکے۔ گو کہ جناب قائد اعظم علیہ رحمہ جو ہیں ان کی ازدواجی زندگی تھوڑی سی ڈسٹرب ہوئی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے پاکستان کے حوالے سے کسی طرح کا سمجھوتا نہیں ہونے دیا۔ اس کے برعکس جو عمران خان صاحب ہیں ان میں یہ بات جو ہے بلا شبہ ایک مماثلت ہے کہ ازدواجی زندگی ان کی بھی ڈسٹرب رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو میں سمجھتا ہوں کہ رفائی کام، دیانت اور شجاعت ہے، دلیری ہے، یہ ان میں میرا خیال ہے کہ پاکستان کے وہ جو ہمارے عوامی لیڈرز کا ایک شیوا ہوتا ہے وہ ان میں پائی جاتی ہے۔ لیکن جیسے میں نے ابھی کہا کہ کردار اور گفتار جو خاص طور پر قائد اعظم کا ایک بڑا طرح امتیاز ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان میں تھوڑی بہت کمزوریاں دیکھنے میں آتی ہیں، بالخصوص جو گفتار ہے، گفتگو کرتے وقت وہ اپنے مخالفین کے حوالے سے جو انتہائی سخت اور ایسے الفاظ استعمال کر جاتے ہیں جب تک عدالتوں کی طرف سے ان کی تشریح نہ ہو جائے اس وقت تک ایسا کہنا نامناسب ہے۔ لہٰذا ضروری ہے کہ عمران خان صاحب جو اس وقت ہمارے ماشاءاللہ اپنی کوشش کر رہے ہیں، اور اس وقت بے انتہا 200-150 مقدموں میں وہ ان کے اوپر بنا دیے گئے ہیں، اور ان کو اتنا پریشر دیا گیا ہے کہ وہ شاید سیاست چھوڑ کے پاکستان کو چھوڑ جائیں، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے اندر عزم اور حوصلہ رکھا ہوا ہے، اور وہ اپنے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں۔ حتیٰ کہ آج کل ان کے بہت سارے ساتھی بھی ان کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، لیکن وہ اپنے مصمم ارادے کے ساتھ اپنے مقام پہ قائم ہیں، اور پاکستان کی سیاست میں جو تبدیلی لانا چاہتے ہیں اس کے لیے تگ و دو کر لیں۔ ایک اور مماثلت جو قائد اعظم علیہ رحمہ میں اور عمران خان میں دیکھی جا سکتی ہے وہ ہے ریاست پاکستان کو مثالی اسلامی فلاحی مملکت بنانا، اور یہ جناب قائد اعظم علیہ رحمہ نے متعدد مقامات پر متعدد موقعوں پہ اس بات کا اعادہ کیا، اور خاص طور پر ان کا جو آخری پیغام جو انہوں نے اسٹیٹ بینک کے نام 1948 میں انہوں نے بھیجا تھا، اس میں باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ اگلے سال تک آپ پاکستان کو سودی نظام سے بری کر کے اور اس کی ایک ایسے خد و خال والی جو اس میں معاشی نظام ہے وہ ڈیولپ کریں گے کہ وہ دنیا کے لیے مثال کے طور پر پیش کیا جا سکے۔ اب یہی معاملہ جو ہے قائد اعظم کے بعد پہلے لیڈر ہیں عمران خان، جنہوں نے پاکستان کو نبی علیہ السلام کی سیرت اور ریاست مدینہ کا نعرہ دیا ہے، اور یہ نعرہ انہوں نے اس وقت دیا ہے جب وہ پاکستان کے وزیر اعظم بن گئے تھے۔ انہوں نے سیاست اس نام پہ اور اس نعرے پہ نہیں کی تھی، تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی ان میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے اور ان کے ساتھ علماء اور رہنماؤں کی ایسی کھیپ جو ہے وہ پیدا ہو جائے جو ان کے اس مشن کو جو ہے وہ پایا تکمیل تک پہنچانے میں مدد کر سکے۔ اب میں جناب باقی دو مقبول ترین لیڈر جو پاکستان کے ہیں وہ 1970 کے رجیم میں آتے ہیں۔ ان میں سے ایک جناب شیخ مجیب الرحمان ہیں۔ یہ پاکستان کی تحریک جب چل رہی تھی، تحریک پاکستان کے دوران ہی یہ طالب علمی کے دور میں ہی پاکستان کی تحریک میں شامل ہوئے اور بڑے سرگرم طریقے سے، اور ان کے نقطہ نظر سے پاکستان جو ہے وہ ایک سے زیادہ ریاستیں ہوں گی، اور ان ریاستوں کا جو مجموعہ ہے وہ ایک فیڈریشن یا کنفیڈریشن کے طور پہ ایک دوسرے سے ملا ہوا ہوگا۔ لیکن جب پاکستان بنا تو قائد اعظم کی جلد وفات کے بعد جو ہے وہ جب لیاقت علی خان کا بعد میں شہادت ہو گئی تو پاکستان کی 1952 سے
58 तक की जो हुकूमतें लगातार बदलती रहीं, तो उसमें शेख मुजीबुर रहमान जनाब हुसैन शहीद सोहरावर्दी के साथ इस मौजू पर मुतअद्दिद मकामात पर बात करते रहे। तो बिलाखिर जब 1958 में मार्शल लॉ आया, तो उससे जो एहसास कमतरी है मशरक़ी पाकिस्तान के लोगों का वो बहुत बड़ा, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनके जज्बात बहुत बड़े। तो उसी दौरान जो अवामी मुस्लिम लीग थी वो अब अवामी लीग बन गई, और शेख मुजीबुर रहमान ने उसी दौरान 6 नुकात जो है वो पेश किए, जिसके मुताबिक ये था कि पाकिस्तान जो है उसके दोनों यूनिट जो हैं वो एक खुद मुख्तार अंदाज से चलें, और वो सिर्फ़ 2 महकमों में उनको इकट्ठा रखा जा सके। शेख मुजीबुर रहमान के इन बातों को पाकिस्तान के अंदर पजीराई ना मिली। मगरबी पाकिस्तान के अंदर सियासतदानों ने उसकी इंतहाई मुखालफत की और उनसे बातचीत भी नहीं की। शेख मुजीबुर रहमान ने आखिरकार 1970 के जब इलेक्शन हुए तो वो क्लीन स्वीप कर गए। आलमोस्ट 90% जो उस वक़्त आबादी थी मशरक़ी पाकिस्तान की, उन्होंने उसके हक़ में वोट किया। 162 सीटों में से 160 सीटें शेख मुजीबुर रहमान की पार्टी जीत गई। अवामी लीग ने इतनी विक्ट्री हासिल की, और उसके बरक्स बड़े बड़े बुरज जब उल्ट गए और बड़े बड़े लोगों की ज़मानतें वहाँ पे ज़ब्त हो गई। उसके बाद बदकिस्मती ये हुई कि पाकिस्तान की उस वक़्त की जो मिलिट्री हुकूमत थी और इस्टेबलिशमेंट थी, उसने शेख मुजीबुर रहमान को कबूल ना किया। उस पर झूठे मुकदमे बनाए गए, उनके लोगों को वहाँ से बाज़ डिसमिस कर दिया गया। लेकिन उसका बेलाखिर नतीजा ये हुआ कि मशरक़ी पाकिस्तान जो है वो हमसे अलहदा हो गया और पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। दोस्तों, ये बहुत अहम बात है। अक्सर हमारे यहाँ लोगों को बताया जाता है कि शेख मुजीबुर रहमान शायद कोई अलहदगी पसंद था। ऐसा हरगिज़ नहीं था। अगर उसको हुकूमत उस वक़्त बनाने दी जाती तो बड़ी आसानी के साथ, क्योंकि उसके पास एक सिर्फ वाज़ेह अक्सरियत थी, तो 10, 15 या 20 लोगों को जब ये कानून आइन साज असम्बली के बेसिकली इलेक्शन थे, जब आइन साजी होनी थी तो ऐन मुमकिन है कि जब वो असम्बली में बहस होती तो बहुत सारे लोग शेख मुजीबुर रहमान का साथ ना देते, और पाकिस्तान का आइन जो है वो फेडरेशन के साथ, लेकिन अच्छी सूबाई खुद मुख्तारी के साथ, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने आइन बनाया था उस तरह बन जाता। लेकिन लोगों ने उसको मातूब किया और उसको इक़्तिदार हवाले नहीं किया। हालांकि ये बड़ी बात है कि जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को नॉमिनेट किया, तो बहुत सारे सहाबा का एतराज़ था कि वो बहुत सख्त हैं। तो आपने फरमाया कि जब उन पर जिम्मेदारी आएगी तो वो नरम हो जाएंगे। और फिर तारीख़ ने देखा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसा जो मुनज़बित और ज़ाब्ता इख्तियार का हामल कोई हुक्मरान पैदा नहीं हो सका। जितनी जिद्दत उनके दौरे हुकूमत में हुई, आज तक वो हमारे लिए एक मशअल राह है। तो शेख मुजीबुर रहमान जब मशरक़ी पाकिस्तान की सियासत कर रहा था उस वक्त और बात थी, लेकिन जब वो मगरबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनता तो लामहला उसके रवैये में भी लचक आती और पाकिस्तान 2 लख्त होने से बच जाता। दोस्तों, शेख मुजीबुर रहमान की आप तकारीर को सुनकर देखें तो अब आपको बहुत हद तक पोलाइट और एक अवामी लीडर नज़र आता है। अवाम के साथ उसकी सांसें थी, अवाम के साथ उसका उठना बैठना था, और वो सही मानों में एक अवामी लीडर के तौर पर हम उसको कह सकते हैं। अब उसके बाद चौथा जो पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है उसको हम कह सकते हैं वो जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो कोई नया नाम नहीं है। पाकिस्तान की अक्सर अवाम, हमारे बड़े बुज़ुर्ग सारे उसके नाम से वाकिफ़कार हैं। उन्होंने एक सियासी खानवादे में जन्म लिया। उनके वालिद शाह नवाज़ थे, और फिर वो आला तलीम के लिए जब वो वहाँ से वापस आए तो उनको पाकिस्तान में उस वक़्त अयूब खान के दौर में वजारत मिली, और इसी से वो तरक्की करते करते पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बने। जब 1965 की जंग हुई तो उनकी सदर अयूब खान से उस मुआहदा ताशकंद के हवाले से इख्तलाफात हुए, और फिर उसके बाद वो हुकूमत से रिज़ाइन करके अवाम की तरफ उन्होंने रुजू किया, यहाँ तक कि उन्होंने फिर पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी। और यही पीपल्स पार्टी जो है उसके बाद हम देखते हैं 1970 के इलेक्शन में जो मगरबी पाकिस्तान है उसमें आलमोस्ट जो है 70% जो सीटें थी वो जीत गई, और पाकिस्तान के 2 सूबों में बेखसूस उसने स्वीप किया जो सिंध और पंजाब था, जबकि पख्तूनख्वा के जो शहरी इलाके में पीपल्स पार्टी को बहुत ज़्यादा पजीराई हासिल हुई। चुनांचे हम देखते हैं कि भुट्टो साहब की बाद में
مشرقی پاکستان کی علیحدگی کے بعد پاکستان میں حکومت بنی اور ان کو اقتدار جو ہے یحییٰ خان نے ہینڈ اوور کیا، اور بقیہ پاکستان کا جو برا حال تھا اس وقت اس کو سنبھالنا بڑا مشکل تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے کریڈر پہ بہت سارے اچھے اچھے کام ہے۔ سب سے بڑا ہے کہ 1973 کا آئین جو پاکستان کا متفقہ آئین انہوں نے دے دیا، اور وہ بھی بڑے ایک محدود 1 سال کی مدت کے اندر اندر، اور اس کے ساتھ ان کی جو بہت بڑی دوسری کنٹریبیوشن ہے وہ انہوں نے یہ جو قادیانی مسئلہ تھا اس کی ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا، اور پاکستان کی قانون ساز اسمبلی سے اس پوری کمیونٹی جو ہے اس کو غیر مسلم قرار دے دیا گیا، اور اس فیصلے کو پھر پورے عالم اسلام نے تسلیم کیا۔ اور اس کے ساتھ یہ پاکستان میں جمعے کی چھٹی اور شراب نوشی پہ پابندی اور اس طرح کے بہت سارے دیگر جو معاملات تھے انہوں نے کیے۔ وہ پھر بڑی پاکستان کی بات قسمتی ہے کہ اتنا مقبول ترین عوامی لیڈر جو بعد میں آج ہم دیکھتے ہیں تو وہ شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب ان کی بہت سارے معاملات کی کاپی کرتے ہیں، اسی طرح کا ہیٹ اور اسی طرح کی وہ چیزیں پہن کر، لمبے بوٹ پہن کے، اور وہ لوگوں میں جاتے ہیں اور لوگوں کی کبھی کال بچوں کی چھپاتے ہیں، کبھی ان کو اٹھاتے ہیں۔ تو یہ وہ آدمی ہے جس کو کاپی پاکستان میں بہت زیادہ کیا گیا، اور پاکستان کی سیاست میں اس کے اثرات بہت بڑے رہے۔ لیکن بات قسمت یہ ہوئی کہ 1977 میں پاکستان کی جو چھوٹی موٹی جماعتیں تھیں انہوں نے ان کے خلاف اتحاد کیا، اور بالآخر جو پیپلز پارٹی کی حکومت کا خاتمہ ہوا، اور پھر ان کو ایک ایسے مقدمے میں سزائے موت دے دی گئی جس میں دنیا کی تاریخ کا کوئی ایسا مقدمہ نظر نہیں آتا۔ بہرحال پاکستان کے اس مقبول ترین لیڈر کے ساتھ ساتھ جو معاملات ہوئے، اور اس میں ایک اور جو بڑی بات میں نے کہی شیخ مجیب الرحمان میں اور شیخ ذوالفقار علی بھٹو میں جو کامن بات تھی، یہ دونوں پیور سیاسی خاندانوں سے تھے، دونوں نے اپنی ایک جدوجہد کے ساتھ اپنا مقام پیدا کیا، اور عوام میں ان کی پذیرائی جو ہے وہ انتہا سے زیادہ تھی۔ ان دونوں کے بارے میں ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ ان سے محبت کرنے والے انتہائی محبت کرنے والے اور نفرت کرنے والے انتہائی نفرت کرنے والے پیدا ہوئے۔ ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے پاکستان میں چونکہ وہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہیں تھے، اس لیے ان کو ایک معتوب شخص کے طور پر رکھا گیا، لیکن بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد پاکستان کی اکثریت جو سیاسی لیڈرشپ تھی اس نے اس کو قبول کر لیا، اور آج کل وہ پاکستان میں ایک شہید لیڈر کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاکستان کے سیاسی حالات بہتر ہوں، اور آج کا جو ہمارے پاس ایک عوامی لیڈر موجود ہے جس کے ساتھ عوام محبت کرتے ہیں، اور جو پاکستان کے حوالے میں ویل وشر ہے، اس کی کوئی اتنی بڑی جائیدادیں اور اس طرح کے معاملات نہیں ہیں، جو خود اپنی ذات کے اعتبار سے دیانتدار ہے، اس کی ماضی کی زندگی جو بھی ہے اس نے اپنے آپ کو جتنا چینج کیا ہے، تبدیل کیا ہے، اور ایک غیر روایتی سیاستدان اور پاکستان کا ویل وشر ہے۔ پاکستان کے باہر کے جاننے والے بھی اس سے بہت محبت کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاکستان کے حالات کو بہتر کرے، پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو عمران خان کے اختلافات ہیں اللہ کرے وہ بھی ختم ہوں، اور پاکستان ایک انتہائی بنیادی طریقے سے ایک اسلامی ریاست اور اسلامی فلاحی ریاست کے طور پر سامنے آئے۔ اور مسلمانوں کے حوالے سے جس طرح عمران خان صاحب نے نبی علیہ السلام کا مقدمہ پیش کیا ہے، اسلام فوبیا پہ بات کی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کرے کہ پاکستان کے لوگ جب پاکستان سے باہر جائیں تو ان کی ویسی عزت آبرو ہو جیسے باقی دیگر باعزت ممالک کے لوگوں کی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ۔